أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? चलिए आइए आज हम सूरत तलाक स्टार्ट करते हैं। या अय्युहन नबिय्यु इज़ा तलक़्तुमुन निसाअ फतल्लिक़ूहुन्ना इद्दतिहिन्ना व अहसू इद्दतह वत्तक़ुल्लाहा रब्बकुम ला तुख़रिजूहुन्ना मिन बुयूतिहिन्ना वला यख़रुजना इल्ला अन यातिना बिफ़ाहिशतिन मुबय्यिनह वतिल्क हुदूदुल्लाहि वमन यहतदा हुदूदल्लाहि फ़क़द ज़लम नफ़्सहु ला तदरी लअल्लल्लाह युहद्दिसु बअद ज़ालिक अम्रा फ़इज़ा बलगना अजलहुन्ना फ़अम्सिकूहुन्ना बिमारूफ़िन औ फ़ारिक़ूहुन्ना बिमारूफ़िन वअशहिदू ज़ावा अदलिन मिनकुम वअकीमु शहादता लिल्लाहि ज़ालिकुम युअज़ु बिही मन कान युमिनु बिल्लाहि वल्यौमिल आखिरि वमन यत्तक़िल्लाहा यजअल लहु मख़रजा वयर्ज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब वमन यतवक्कल अलल्लाहि फ़हुवा हस्बुहु इन्नल्लाहा बालिगु अम्रिही क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा व इलैहि यअसीना मिनल मुईज़ि मिन निसाइकुम अनिर्तब्तुम फ़इद्दतुहुन्ना सलासतु अश्हुरिन व इलैहि लम यहिज़्ना वअूलातुल अहमालि अजलुहुन्ना अन यज़ना हम्लुहुन्ना वमन यत्तक़िल्लाहा यजअल लहु मिन अम्रिही युस्रा ज़ालिक अम्रुल्लाहि अन्ज़लहु इलैकुम वमन यत्तक़िल्लाहा युकफ़िर अन्हु सय्यिआतिही वयुअज़्ज़िम लहु अज्रा अस्किनूहुन्ना मिन हैसु सकनतुम मिन वुजदिकुम वला तुज़ारुहुन्ना लितुज़ीफ़ू अलैहिन्ना वइन कुन्ना औलाति हम्लिन फ़अन्फ़िक़ू अलैहिन्ना हत्ता यअस्ना हम्लुहुन्ना फ़इन अर्ज़ाना लकुम फ़आतूहुन्ना उजूरहुन्ना वअतमिरू बैनकुम बिमारूफ़ वइन तहसरतुम फ़सतुरज़िउ लहु उख़रा
لينفق ذو ساعة من ساعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا وكأين من قرية أتت عن أمر ربها ورسوله فحسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا أعد الله لهم عذابا شديدا واتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينة ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخل له جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها أبدا وقد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله. Thanks for watching. Subscribe my channel.